अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। क्या आपने कभी ऐसा मुल्क देखा है जहां दिन में लोग सोते हैं और रात को जागते हैं? क्या आप यकीन करेंगे कि एक ऐसी जगह भी है जहां सड़कों पर लोग टमाटर एक दूसरे पर फेंकते हैं और इसे त्यौहार कहते हैं। सोचें, एक मुल्क जहां हज़ारों साल पुरानी तारीख आज भी ज़िंदा है, जहां हर शहर की अपनी अलग पहचान है और जहां की सड़कों पर चलते हुए आपको लगता है जैसे आप किसी फ़िल्म के अंदर दाखिल हो गए हों। ये है स्पेन, एक ऐसा मुल्क जो सिर्फ खूबसूरती नहीं बल्कि हैरतों से भरा हुआ है। यहाँ के रंग, यहाँ की मौसीकी, यहाँ का खाना, सब कुछ दुनिया से मुख्तलिफ है। लेकिन असल बात तो ये है कि स्पेन सिर्फ वो नहीं जो आप सोशल मीडिया पर देखते हैं, बल्कि इसके पीछे छुपी हैं कुछ ऐसी हकीकतें जो आपको हैरान कर देंगी। क्या आप जानते हैं कि यहाँ के लोग दिन के बीच में काम छोड़कर आराम करते हैं और फिर रात को देर तक ज़िंदगी को एंजॉय करते हैं? और क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर क्यों दुनिया भर के लोग स्पेन जाने का ख्वाब देखते हैं? ऐसा क्या है इस मुल्क में जो इसे बाकी सबसे अलग बनाता है? एक ऐसी जगह जहां फुटबॉल सिर्फ खेल नहीं बल्कि जुनून है, जहां मौसीकी गलियों में बहती है और जहां हर त्यौहार एक नई कहानी सुनाता है। यहां की हर गली, हर शहर, हर मंजर एक राज छुपाए हुए है, एक ऐसी हकीकत जो शायद आपने पहले कभी ना सुनी हो। तो तैयार हो जाएं, क्योंकि आज हम आपको ले जा रहे हैं एक ऐसी दुनिया में जहां खूबसूरती, सकाफत और हैरत एक साथ मिलती हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। स्पेन यूरोप के जनूब मगरब में वाक़ एक खूबसूरत मुल्क है। ये मुल्क एक ख़ास जगह पर वाक़ है। इसके एक तरफ पुर्तगाल है और दूसरी तरफ फ्रांस वाक़ है। इसके अलावा स्पेन के शुमाल में पहाड़ी सिलसिला है और जनूब में समंदर, जो इसे एक मुनफरिद खूबसूरती देता है। ये मुल्क यूरोप का हिस्सा है, लेकिन इसकी सकाफत बाकी यूरोप से काफ़ी मुख्तलिफ है। स्पेन का दारुल हुकूमत मैड्रिड है, जबकि बार्सिलोना इसका सबसे मशहूर सियाहती शहर माना जाता है। यहाँ कई ज़बानें बोली जाती हैं, जिनमें सबसे आम हिस्पानिक ज़बान है, लेकिन कुछ इलाकों में अपनी अलग ज़बानें भी हैं। स्पेन की तारीख़ हज़ारों साल पुरानी है। यहाँ कभी रोमी हुकूमत थी, फिर मुसलमान भी यहाँ कई सौ साल तक रहे, और आज भी इस तारीख़ के आसार इस मुल्क में जगह जगह नज़र आते हैं। यहाँ के पुराने शहर, किले और इमारतें आपको माजी की एक ज़िंदा तस्वीर दिखाते हैं। लेकिन स्पेन सिर्फ तारीख़ ही नहीं, ये एक जदीद और तरक्की याफ्ता मुल्क भी है। यहाँ के शहर जदीद इमारतों, तेज़ रफ्तार ज़िंदगी और ख़ूबसूरत सड़कों से भरे हुए हैं, और शायद यही वजह है कि दुनिया भर से लोग यहाँ आना चाहते हैं, क्योंकि स्पेन में आपको एक साथ तारीख़ भी मिलती है, सकाफत भी और जदीद ज़िंदगी भी। कभी स्पेन ऐसा नहीं था जैसा आज नज़र आता है। आज के रोशन शहरों और बड़ी सड़कों से बहुत पहले यहाँ सादा ज़िंदगी गुजारी जाती थी। पुराने ज़माने में स्पेन के शहर छोटे होते थे, गलियाँ तंग और पत्थरों से बनी होती थीं। लोग सुबह सवेरे उठते, अपने काम काज में लग जाते, कोई खेती बाड़ी करता, कोई छोटे हुनर से अपना घर चलाता। ज़िंदगी तेज़ नहीं बल्कि आहिस्ता चलती थी, हर काम सुकून से किया जाता था। बाज़ार भी सादा होते थे, जहां लोग एक दूसरे को जानते थे। ख़रीदो फरोख्त के साथ साथ बातचीत भी होती थी। स्पेन की सरज़मीन पर कई तहज़ीबें आई, रोमी दौर, फिर मुसलमान दौर, और हर दौर ने यहाँ अपनी छाप छोड़ी। पुराने महल, मस्जिदें, किले आज भी इस बात की गवाही देते हैं कि ये ज़मीन कितनी तारीख़ अपने अंदर छुपाए बैठी है। इस वक्त के लोग कुदरत के ज़्यादा करीब थे। उनके दिन सूरज के साथ शुरू होते और रात सुकून के साथ ख़त्म होती थी। ज़िंदगी में सादगी थी, लेकिन इस सादगी में एक ख़ास खूबसूरती भी थी। आज का जदीद स्पेन इसी पुराने वक्त की बुनियाद पर खड़ा है, जहां हर नई चीज़ के पीछे एक पुरानी कहानी छुपी हुई है। स्पेन सिर्फ एक मुल्क नहीं बल्कि खूबसूरत शहरों का एक हसीन मजमुआ है, और हर शहर की अपनी अलग पहचान है। सबसे पहले बात करते हैं मैड्रिड की। ये स्पेन का दारुल हुकूमत है। यहाँ की ज़िंदगी तेज़ है, सड़कें कुशादा हैं और हर तरफ बड़ी और ख़ूबसूरत इमारतें नज़र आती हैं। इसके बाद आता है बार्सिलोना। ये शहर समंदर के किनारे आबाद है। यहाँ के नज़ारे, सहल और इमारतें हर देखने वाले को अपनी तरफ खींच लेती हैं।
پھر بات کرتے ہیں ویلنسیا کی۔ یہ شہر اپنی خوبصورتی اور سکون کے لیے جانا جاتا ہے۔ یہاں پرانے وقت اور آج کے دور کا خوبصورت ملاپ نظر آتا ہے۔ اس کے بعد ایک اور شہر ہے جہاں پرانا وقت آج بھی زندہ محسوس ہوتا ہے۔ تنگ گلیاں، خوبصورت عمارتیں اور پرسکون ماحول۔ اسی طرح غرناطہ بھی بہت خاص ہے، یہاں ہر طرف تاریخ کی جھلک نظر آتی ہے۔ اور مالاگا، یہ شہر سمندر کے کنارے ایک دلکش جگہ ہے جہاں لوگ سکون اور خوشی کے لمحات گزارنے آتے ہیں۔ اسپین کا ہر شہر ایک نئی کہانی سناتا ہے، کہیں تیز زندگی ہے، کہیں سادہ روایتیں، اور یہی بات اسپین کو ایک منفرد ملک بناتی ہے۔ اسپین کی زندگی نہایت خوبصورت اور متوازن ہے۔ یہاں کے لوگ کام بھی کرتے ہیں اور زندگی کو خوب انجوائے بھی کرتے ہیں۔ صبح کے وقت لوگ اپنے کام پر نکلتے ہیں، کوئی دفتر جاتا ہے، کوئی دکان کھولتا ہے اور کوئی سڑکوں پر اپنی روزی کمانے میں مصروف ہوتا ہے۔ یہاں کے لوگ محنتی بھی ہیں اور خوش مزاج بھی، ہر کام کو سکون اور ترتیب کے ساتھ کرتے ہیں۔ دوپہر کے وقت ایک خاص بات نظر آتی ہے، کئی لوگ کچھ دیر کے لیے آرام کرتے ہیں۔ اس وقت بازار کچھ دیر کے لیے پرسکون ہو جاتے ہیں، پھر شام ہوتے ہی زندگی دوبارہ تیز ہو جاتی ہے، سڑکیں بھر جاتی ہیں، لوگ باہر نکل آتے ہیں۔ کھانے کی بات کریں تو اسپین کا کھانا بہت خاص ہے۔ چاول، سبزیاں اور سمندری غذائیں یہاں بہت پسند کی جاتی ہیں۔ لوگ اکثر اپنے گھر والوں اور دوستوں کے ساتھ مل کر کھانا کھاتے ہیں اور وقت کو خوشی سے گزارتے ہیں۔ بازاروں میں تازہ پھل، سبزیاں اور مختلف کھانے آسانی سے مل جاتے ہیں۔ یہاں کے لوگ سادہ مگر خوشحال زندگی گزارنا پسند کرتے ہیں۔ رات کے وقت بھی یہاں کی زندگی ختم نہیں ہوتی، لوگ دیر تک جاگتے ہیں، گھومتے ہیں اور زندگی کے ہر لمحے کو محسوس کرتے ہیں۔ آج کا اسپین صرف تاریخ تک محدود نہیں بلکہ یہ ایک جدید اور ترقی یافتہ ملک بھی ہے۔ یہاں کے شہر اب پہلے سے کہیں زیادہ جدید ہو چکے ہیں، اونچی عمارتیں، روشن سڑکیں اور ہر طرف ترقی کے آثار نظر آتے ہیں۔ خاص طور پر میڈرڈ اور بارسلونا جیسے شہر جدید زندگی کی بہترین مثال ہیں۔ یہاں تیز رفتار ٹرینیں چلتی ہیں جو ایک شہر کو دوسرے شہر سے بہت کم وقت میں ملا دیتی ہیں۔ لوگ جدید ٹیکنالوجی استعمال کرتے ہیں، دفتروں میں نئے انداز سے کام کیا جاتا ہے اور نوجوان نئے خیالات کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں۔ یہاں بڑے بڑے بازار اور خریداری کے مراکز موجود ہیں جہاں ہر چیز آسانی سے مل جاتی ہے۔ شہروں میں صاف ستھری سڑکیں اور جدید سفری نظام لوگوں کی زندگی کو آسان بناتے ہیں۔ تعلیم کے میدان میں بھی اسپین کافی آگے ہے، یہاں کے تعلیمی ادارے دنیا بھر کے طلباء کو اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ اسپین نے اپنی پرانی روایات کو بھی سنبھال کر رکھا ہے اور ساتھ ساتھ نئے دور کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چل رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج کا اسپین ماضی اور حال کا ایک خوبصورت امتزاج بن چکا ہے۔ اسپین صرف خوبصورت شہروں اور جدید زندگی کا نام نہیں بلکہ یہ خوشیوں اور تہواروں کا ملک بھی ہے۔ یہاں سال بھر مختلف تہوار منائے جاتے ہیں جہاں لوگ اپنی روزمرہ زندگی کو بھول کر خوشی میں ڈوب جاتے ہیں۔ ایک مشہور تہوار میں لوگ ایک دوسرے پر ٹماٹر پھینکتے ہیں، ہر طرف ہنسی، شور اور خوشی کا ماحول ہوتا ہے۔ کہیں سڑکوں پر رقص ہو رہا ہوتا ہے، کہیں موسیقی بج رہی ہوتی ہے اور لوگ ایک دوسرے کے ساتھ خوشیاں بانٹ رہے ہوتے ہیں۔ یہاں کے لوگ زندگی کو کھل کر جینا جانتے ہیں اور ہر چھوٹی خوشی کو بھی خاص بنا دیتے ہیں۔ دن ہو یا رات، ہر لمحہ یہاں رنگوں اور خوشیوں سے بھرا ہوتا ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ جو بھی ایک بار اسپین آتا ہے وہ یہاں کی یادوں کو کبھی نہیں بھول پاتا۔ اسپین ایک ایسا ملک ہے جہاں تاریخ بھی ہے، جدید زندگی بھی اور خوشیوں سے بھری ایک دنیا بھی۔ تو یہ تھی آج کی ہماری چھوٹی سی ویڈیو اسپین پر۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔